पूरे देश के साथ साथ 21 जुलाई को जम्मू कश्मीर में भी ईद उल ज़ुहा का जो त्यौहार है बड़ी बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा। और किस तरह का ये त्यौहार रहेगा और जम्मू की बात करें तो जम्मू में किस तरह से इसे मनाया जाएगा और क्यों ये जो त्यौहार है वो मनाया जाता है, इस सब पर हम बातचीत करेंगे। और बातचीत करने के लिए इस वक्त जामिया मस्जिद खड़ी के तला के जो इमाम हैं मुफ्ती इनायतुल्लाह, वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर, सबसे पहले तो स्वागत करूँगा। शुक्रिया सर, सबसे पहले इस त्यौहार के बारे में जानना चाहूँगा कि क्या मकसद होता है इस त्यौहार को, क्योंकि हमारे व्यूअर्स जो हैं वो जानना चाहते हैं कि क्यों जो ये जो ईद का त्यौहार है वो मनाया जाता है। इस्लाम में दो ईदें होती हैं। एक ईद का नाम है ईद उल फितर, ये दूसरी इसका नाम ईद उल अज़हा। ईद उल फितर रोज़ों के बाद होती है और ये ईद उल अज़हा ईद उल फितर के 2.5 महीने के बाद होती है। यूँ तो अल्लाह की तरफ से इसकी इजाज़त है, लेकिन ख़ास तौर पर इसमें जो काम होता है, जैसे वहाँ रोज़े होते हैं, यहाँ पर इस मौके पर क़ुरबानी की जाती है, जानवर को अल्लाह के नाम पर क़ुरबान किया जाता है, इसलिए इसका नाम ईद उल अज़हा रखा गया है। इस बार 21 जुलाई को ईद जो है वो मनाई जाएगी। और अगर खड़ी के तला मस्जिद की बात करें तो इस आसपास के इलाके के जो लोग रहने वाले हैं जो यहाँ पर आते हैं ईद की नमाज़ अदा करने, उनके लिए किस तरह की तैयारी जो है वो की गई है और कब ये नमाज़ जो है वो अदा की जाएगी? आमतौर पर ईद की नमाज़ तो ईदगाह में हुआ करती थी, लेकिन कोरोना की वजह से जो SOPs और इंतज़ामिया की लाइन से जो गाइडलाइन आई है उसमें ईदगाहों में ईद की नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं है, इसलिए तमाम जामिया मसाजिद के अंदर ईद की नमाज़ पढ़ी जाएगी। तो मरकज़ी जामा मस्जिद तालाब खटिका के अंदर भी सुबह 8:30 बजे ईद की नमाज़ अदा की जाएगी। तो ईद की नमाज़ का पढ़ने के लिए जब लोग आएंगे तो उनसे जैसे पहले भी जुमे की नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं या और नमाज़ें पढ़ने के लिए आते हैं, आम तौर पर SOPs का पूरा ख्याल रखा जाता है। इस मौके पर मैं तमाम मुसल्लीन से गुजारिश करूँगा कि जब भी वो ईद की नमाज़ पढ़ने के लिए, चाहे जो लोग जामा मस्जिद तालाब खटिका आएंगे या अगर कोई साथी किसी और मस्जिद में भी जाना चाहेगा तो उसमें भी वो SOPs का पूरा ख्याल रखें। मैं एक सवाल यहाँ पर और जोड़ूंगा, क्योंकि अमूमन देखा जाता है कि लोग SOPs का पालन जो है वो करते हैं। मस्जिदों की बात करें, मंदिरों की बात करें, गुरुद्वारे की बात करें या चर्च की बात करें, लेकिन ये मौके ऐसे होते हैं कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो जाती है और कहीं ना कहीं उस समय लोग जो हैं वो भूल जाते हैं SOPs का पालन करना। आप लोगों से क्या अपील करेंगे? देखिए, SOPs जो है ये कोई ऐसा आर्डर नहीं है कि जो किसी की तरफ से ज़बरदस्ती किसी पर कराया गया है। SOPs का आर्डर आया है इंसान की अपनी सेफ्टी के लिए, चूँकि कोरोना बीमारी है और बीमारी से बचने के लिए जहाँ डॉक्टर मिसाल बुखार वाले को कहेगा AC के सामने नहीं रखना, ठंडा पानी नहीं पीना, इस तरह ऐसे ही कोरोना के पेश नज़र जो SOPs बताई गई है, मास्क लगाना, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना, दूरी बना कर रखना, तो ये गुजारिश ज़रूर रहेगी कि ये हमारी अपनी सेफ्टी के लिए ये चीज़ होती है कि जैसे हम कोशिश करते हैं बाज़ारों में या और नमाज़ों में मस्जिद में आने पर इन चीज़ों का एहतमाम करने के लिए, तो इस मौके पर चूँकि थोड़ी सी गैदरिंग होती है और चूँकि ईद का एक रूटीन है, एक समझिए खुशी का इजहार का एक तरीक़ा कार है कि दूसरे से मिलना, गले लगना और हाथ एक दूसरे से हाथ मिलाना वगैरह। लेकिन इस मौके पर मैं गुजारिश करूँगा कि SOPs का तकाज़ा ये है कि हम गले न लगें, हाथ न मिलाएं, बल्कि दूर से ही एक दूसरे को वेलकम करेंगे, खुशामदीद जो भी कुछ करने का दूर से करेंगे। लिहाजा SOPs का इस मौके पर ज़रूर ख्याल रखें। कुर्बानी को लेकर क्या कोई समय निर्धारित किया जाता है कि किस समय आप कुर्बानी जो है वो कर सकते हैं? कुर्बानी के लिए इस्लाम ने 3 दिन मुतय्यन किए हैं। जिस दिन ईद होती है वो दिन, उसका दूसरा, उसका तीसरा। ईद के दिन अलबत्ता ईद की नमाज से पहले कुर्बानी नहीं कर सकते। जब ईद की नमाज हो जाती है उसके बाद कुर्बानी करने की इजाज़त है, फिर 3 दिनों में वो कभी भी जब उसको मौका होगा उस वक्त वो कुर्बानी कर सकता है। कुर्बानी को लेकर क्या मैसेज आप लोगों को देंगे कि कुर्बानी जब दी जाती है उसके बाद वो क्या करें? कुर्बानी के हवाले से गुजारिश करूँगा कि जिन हमारे भाइयों पर कुर्बानी वाजिब है, सबसे पहले उनको चाहिए कि कुर्बानी ज़रूर करें। और कुर्बानी करने के बाद हमें हुक्म यह है कि उस गोश्त को 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे। एक अपने लिए रखेंगे, एक अपने रिश्तेदारों को देंगे, एक गरीब गुरबा को देंगे। यहाँ पर मैं गुजारिश ये करूँगा कि ये हिस्सा तकसीम करने के वक्त में, चूँकि कोरोना है, कोरोना की वजह से एक दूसरे से लोग दूरी बना के रखना और बाहर की चीज़ों से थोड़ा सा अवॉइड ही करते हैं। तो अगर मान लो हमारा कोई साथी, हमारा रिश्तेदार या कोई भी दोस्त हमारा गोश्त लेने से इनकार करता है कोरोना की वजह से, तो हमें उसे माइंड नहीं करना चाहिए। अगर वो अपनी एहतियात कर रहा है तो कोई बात नहीं है, लेकिन हमें इस मौके पर हर उस बंदे पर तक जो गरीब होगा, जो नादार होगा, उस तक हमें इमदाद करने की, गोश्त पहुंचाने की ज़रूर कोशिश करनी चाहिए।
یہ گوشت تقسیم کرنے کے سلسلے میں اسلام نے وسعت دی ہے کہ تم جس کو یہ گوشت دینا چاہو گے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، اگر تمہارا غیر مسلم بھائی بھی اس گوشت کو لینے کے پر راضی ہوگا، تیار ہوگا، آپ اس کو بھی دے سکتے ہیں۔ تو میں گزارش کروں گا اپنے مسلمان بھائیوں سے کہ ایک تو گوشت کی تقسیم کاری میں اس طرح کی وسعت رکھیں، دوسرا ہے کہ یہ خوشی کا موقع ہوتا ہے، اس خوشی کے موقع پر اللہ نے ہمیں خرچ کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو جو لوگ جانور ذبح کر کے خرچ کرتے ہیں، ایسے ہی جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے، مال ہے، ان سے میری گزارش رہے گی کہ اگر آس کے اڑوس پڑوس میں کوئی غریب ہے، کوئی نادار ہے، تو عید کی خوشی کے حوالے سے جیسے ہم اور لوگوں کو اپنے بچوں کو گفٹ دیتے ہیں، تحفے دیتے ہیں، تو اپنے غریب پڑوسی کو، غریب رشتہ دار کو بھی کوئی گفٹ دینا چاہیے، کوئی ہدیہ، کوئی تحفہ دینا چاہیے، تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ اس موقع پر اس خوشی میں شریک ہو جائے۔ صاف صفائی کو لے کر آپ کیا میسج؟ دوسری بات، جب ہم قربانی کرتے ہیں، قربانی کرنے کے بعد گوشت تقسیم کرتے ہیں، لیکن جانور کی اوجڑی ہے، کھال ہے، دوسری چیزیں ہوتی ہیں، عام طور پر تو کوشش یہ کی جاتی ہے کسی ایسی جگہ پر قربانی کی جائے جہاں پر صاف ستھرائی کا خاص خیال رکھے، لیکن اگر کسی سے کبھی کوتاہی ہو جاتی ہے تو یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ اسلام ہمیں ایک تو صفائی ستھرائی کا حکم دیتا ہے، اور دوسرا کسی کو بھی تکلیف نہیں دینا ہے، اس کا بھی حکم دیتا ہے۔ اگر ہم نے مثال جانور کھلے عام ذبح کی یا کسی راستے پر وہاں پر اوج ڈال دی، گوبر اور دیگر گندگی چیزیں وہاں پر ڈال دی، اور ہمارا کوئی بھی بھائی ہو، وہ ضروری نہیں کوئی ہمارا رشتہ دار ہو، ہمارا پڑوسی، کوئی بھی انسان اگر وہاں سے اگر اس کو کوئی تکلیف ہوتی ہے تو یہ اس کو تکلیف دے دینا، یہ اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ اسی طریقے سے کبھی کوئی ساتھی یہ غلطی کر دیتا ہے کہ یہ سارا سامان کسی نالی کے اندر ڈال دیتا ہے، یا کھال وغیرہ نالی کے اندر ڈال دیتا ہے، اس کی وجہ سے نالی رک جاتی ہے اور پانی باہر آ جاتا ہے، اس کی وجہ سے بھی ساتھیوں کو، انسانوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ ایسا کام بھی ہم نے نہیں کرنا ہے۔ اگر کھال لینے کے لیے ہمیں بکتی نہیں ہے یا کسی اور ادارے میں ہم اس کو نہیں دے سکتے، اس کو ٹکڑے کر کے ہم کس کو دفن کر لیں، یعنی کل ملا کر ہمیں اس موقع پر صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ آخری سوال کروں گا، کافی سالوں سے ہم بھی اس چیز کو یہاں پر کور کر رہے ہیں، اور عید کا موقع جب یہاں پر ہوتا ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ تمام جو مذہب ہیں اس کے لوگ یہاں کھڑی کے طلاب کی بات کریں یہاں پر اکٹھا ہوتے ہیں، اور جب عید کی نماز ادا کی جاتی ہے تو ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہوئے یہاں پر دیکھے جاتے ہیں۔ میں آخری سوال آپ سے کروں گا کہ اس عید کے موقع پر جو پورے ہمارے دیش کی جو عوام ہے، جہاں تک ہمارے مادھیم سے آپ کی آواز چاہے دیش چاہے اس سے باہر بھی جا رہی ہے، تو کیا اپیل آپ میسج دینا چاہیں گے عید کو لے کر؟ یہ الحمدللہ ہم اللہ کی ذات پر اس پر شکر ادا کرتے ہیں کہ جب بھی عید ہوتی ہے اور عید ہوتی تھی کہ ہم عید کی نماز پڑھ کر جب باہر نکلتے تھے تو مسلمان تو سارے اپنی عیدوں میں مصروف، وہاں کئی غیر مسلم یعنی ہر کمیونٹی کے، وہ ہندو، سکھ، عیسائی، تقریباً تمام کمیونٹی کے لوگ، کسی نے حلوہ بنا کر تقسیم کر رہا ہوتا تھا، کوئی کھیر تقسیم کر رہا ہوتا تھا، اور کوئی پانی تقسیم کر رہا ہوتا تھا۔ یہ آپسی جو بھائی چارہ یہاں کر ایک مثالی بھائی چارہ رہا ہے، ہم امید کریں گے یہ بھائی چارہ کا باقی رہے گا، اور گزارش بھی کریں گے اپنے دوسرے بھائیوں سے جو اس بھائی چارے کو قائم رکھ رہے ہیں، اور مسلمان بھی اس بھائی چارے کو اپنے ان خوشیوں کے موقع پر قائم رکھنا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے بہت اچھی بات ہے اور اچھا پیغام ہے، اس کو ہمیں باقی رکھنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ سر ہم سے بات چیت کرنے کے لیے۔ شکریہ۔ یہ تھے مفتی عنایت اللہ، جو کہ کھڑی کے طلاب جو مسجد ہے جموں کے اندر اس کے امام ہیں، اور عید کو لے کر انہوں نے تمام جنتا سے اپیل یہ کی ہے کہ آپ عید منائیں، عید کی خوشیاں منائیں، اور غریب لوگ جو ہیں جو اس دن جب آپ قربانی کریں گے تو ان میں بھی جو گوشت ہے وہ آپ ضرور بانٹیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپسی بھائی چارہ جو ہے وہ بنائے رکھیں۔ اس طرح کی اپیل جو ہیں وہ مفتی عنایت اللہ جو کہ امام ہیں اس مسجد کے، وہ جنتا سے کر رہے ہیں۔ سنیل شرما کے ساتھ روی شرما، JK نیوز، جموں کشمیر۔